अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ईमान सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। आज जो है जिस किस्से के बारे में मैं आपको बताना चाह रही हूँ वो है तीन हम नाम भाइयों की कहानी है। जो तीन बेटे थे एक इंसान के, उसके उन्होंने तीनों बेटों का नाम अपने का अब्दुल्ला रखा हुआ था। ये उनकी कहानी है और इस जो किस्से का हवाला है वो आपको किताब जुल्फुल जंजीर से मिल जाएगा। आप उधर से बासानी इसको पढ़ सकते हैं। किसी जगह पे एक इंसान रहता था, एक शख्स था जिसके तीन बेटे थे। उसने तीनों बेटों के नाम अब्दुल्ला रखे थे। दिन ऐसे ही गुजरते जा रहे थे कि उससे अचानक ऐसे आई कि वो जो मौत की हालत में पहुंच गया। जब उसको मौत ने आन घेरा तो उसने अपने तीनों बेटों को बुलाकर वसीयत की, अब्दुल्ला को वरासत मिलेगी, अब्दुल्ला को वरासत नहीं मिलेगी और अब्दुल्ला को वरासत मिलेगी। इसके साथ ही इसकी जो रूह है परवाज़ कर गई। वो खुद तो फोत हो गया मगर अपने बेटों को हैरत में डाल गया कि फैसला कैसे करे, ये कैसा फासला है। दो अब्दुल्ला को विरासत मिलेगी और किसी एक को नहीं मिलेगी। तीनों ने फैसला किया कि हम लोग शहर जाकर अपना मसला काजी से हल करवा लेते हैं। वो तीनों अपने सफ़र के लिए रवाना हो गया। रास्ते में उन्होंने एक ऐसे शख्स को देखा जो अपनी किसी चीज़ गुम हो गया उसकी तलाश में फिरता है, चलता फिर रहा है। इन भाइयों के पूछने पर इसने बताया कि इसकी ऊँटनी गुम हो गई है जिसे वो तलाश करता फिर रहा है। एक अब्दुल्ला ने पूछा, क्या तेरी ऊँटनी एक आंख से कानी थी? इस आदमी ने कहा, हाँ हाँ ऐसा ही था। दूसरे अब्दुल्ला ने पूछा, क्या तेरी ऊँटनी एक टांग से लंगड़ी थी? तो इस आदमी ने जल्दी से कहा, बिल्कुल सही, मेरी ऊँटनी वाकई एक टांग से लंगड़ी थी। तीसरे अब्दुल्ला ने ऊँटनी के मालिक से पूछा, क्या तेरी ऊँटनी की दुम कटी हुई थी? उसने खुशी से हाँ कहा, हाँ बिल्कुल ठीक है, मेरी ऊँटनी की दुम कटी हुई थी। बस जल्दी बता दो कि मेरी ऊँटनी कहाँ है। तीनों अब्दुल्ला ने मिलकर एक साथ जवाब दिया, बाखुदा हमें आपकी ऊँटनी के बारे में कोई इल्म नहीं, हमने उसे हरगिज़ नहीं देखा। ऊँटनी का मालिक इनकी ये बात सुनकर गुस्से से पागल हो गया। इसने फैसला किया कि इन तीनों को खींचकर काजी के पास ले जाऊंगा। उनको ले जाया गया। उसे पूरे यकीन था कि इसकी ऊँटनी इन तीनों ने ज़िबा करके खा चुके हैं, अब अपने जुर्म को छुपाने के लिए झूठ बोल रहे हैं। ऊँटनी वाले ने जब तीनों को अपना इरादा बताया तो उन्होंने कहा, हमें कोई इतराज़ नहीं क्योंकि हम खुद भी काजी के पास ही जा रहे हैं। जब ये चारों काजी के पास पहुँचे तो ऊँटनी वाले ने काजी से अपना किस्सा बयान किया। काजी ने इन तीनों से कहा, जिस तरह तुम तीनों ने ऊँटनी की निशानियां बताई हैं इसका ही एक ही नतीजा निकलता कि ऊँटनी तुम तीनों के पास है। बेहतर है कि तुम अपने जुर्म का इतराफ़ कर लो। पहले नहीं कहा कि जनाबे अली हमने ऊँटनी तो नहीं देखी, हाँ अलबत्ता ऊँटनी के आसार ज़रूर देखे थे। जब मैंने उसे कहा कि तेरी ऊँटनी एक आंख से कानी है तो मैंने देखा कि रास्ते के एक तरफ घास तो खूब चरा हुआ था मगर दूसरी तरफ वैसे ही अबाया मौजूद था। इसका एक ही मतलब था कि इस शख्स की ऊँटनी एक आंख से कानी रही होगी। दूसरे अब्दुल्ला ने कहा, मैंने देखा था कि रास्ते में 3 कदम तो गहरे लगे हुए हैं जबकि चौथा कदम ज़मीन पर मामूली पड़ा हुआ था, जिसका मतलब बस इतना ही बनता है कि ये जानवर लंगड़ा भी था। तीसरे अब्दुल्ला ने कहा, ऊँट जब राह चलते हुए अपना गोबर गिराते हैं तो दुम से इधर उधर बखेरते हैं, जबकि हम जिस राह से आए थे वहां पर गोबर एक ही लाइन में सीधा गिरा हुआ था, जिसका एक मतलब हो सकता है कि ऊँटनी की दुम जो है वो कटी हुई है जो अपना गोबर दाएं बाएं नहीं फैला रही। काजी ने बगैर किसी देर किए इस आदमी की तरफ देखा और कहा, तुम जा सकते हो, तुम्हारी ऊँटनी इन लोगों के पास नहीं है और ना ही उन्होंने उसे देखा है। ऊँटनी वाले शख्स के जाने के बाद इन तीनों भाइयों ने काजी से अपना किस्सा बयान किया, जिसे सुनकर काजी बहुत हैरान हुआ। इन तीनों से कहा कि तुम आज की रात मेहमान खाने में ठहरो, मैं कल सोचकर कोई हल बताऊंगा। ये तीनों मेहमान खाने में जाकर ठहरे तो उन्होंने महसूस किया कि ये निगरानी की जा रही है। कुछ देर के बाद इनके लिए खाना लाया गया जो गोश्त के पके हुए सालन और रोटियों पर मुश्तमिल था। पहले ने खाने को देखते ही कहा, यह सालन कुत्ते के गोश्त का बना हुआ है। दूसरे ने कहा, रोटियां जिस औरत ने पकाई हैं वो हमल के साथ और पूरे दिनों से है।
تیسرے نے کہا یہ قاضی حرام کی اولاد ہے۔ بات قاضی تک پہنچ گئی۔ اس نے تینوں کو دوسرے دن اپنی عدالت میں طلب کیا اور تینوں سے مخاطب ہو کر کہا، تم میں سے کس نے کہا تھا یہ کتے کا گوشت پکا ہوا ہے؟ پہلا بولا، میں نے کہا تھا۔ قاضی نے باورچی کو بلا کر پوچھا تو اس نے اعتراف کیا کہ پکانے والے کچھ نہیں تھا پکانے کے لیے۔ تو اس کو شرارت سوجی اور اس نے کتا مار کر اس کا گوشت پکایا اور ان کو کھانے کے لیے بھجوا دیا۔ قاضی نے پہلے سے پوچھا کہ تمہیں کیسے پتہ چلا یہ گوشت کتے کا ہے؟ تو اس نے بتایا، گائے، بکری یا اونٹ کے گوشت کے نیچے چربی لگی ہوتی ہے، جبکہ یہ سارا چربی نما تھا جس کے نیچے کہیں کہیں گوشت لگا ہوا تھا۔ قاضی نے کہا، تم وہ عبداللہ ہو جس کو اپنے باپ کے مال سے وراثت ملے گی۔ قاضی نے دوبارہ ان سے مخاطب ہو کر پوچھا، کس نے کہا یہ روٹیاں ایسی عورت نے بنائی ہیں جو 9 ماہ کے حمل کے ساتھ اپنے پورے دنوں سے ہے؟ جواب میں دوسرے عبداللہ نے کہا کہ جس نے یہ کہا تھا۔ قاضی نے پوچھا، تمہیں کیوں کر یہ لگا؟ کہ اس نے کہا، میں نے دیکھا روٹیاں ایک طرف سے پھولی ہوئی اور خوب پکی ہوئی ہیں تو دوسری طرف سے کچی اور موٹی رہ گئی ہیں۔ میں نے اس سے یہی اخذ کیا روٹیاں بنانے والی ایسی خاتون ہے جس سے تکلیف کے مارے زیادہ جھکا نہیں جا رہا اور وہ سامنے کی چیز بھی دیکھ نہیں پا رہی، جس کا مطلب یہی بنتا ہے کہ عورت حاملہ ہے اور روٹیاں بنانے میں تکلیف محسوس کرتی ہے۔ قاضی نے اس دوسرے سے بھی کہا کہ تم وہ عبداللہ ہو جس کے باپ کے ترکہ سے اس کو وراثت میں حصہ ملے گا۔ پھر قاضی نے تینوں سے مخاطب ہو کر پوچھا، یہ کس نے کہا تھا کہ میں اولاد حرام کی اولاد ہوں؟ تیسرے نے جواب دیا کہ یہ میں نے کہا تھا۔ قاضی اٹھ کر اندر گیا اور اپنی ماں سے پوچھا، کیا یہ سچ ہے کہ وہ حرامی ہے؟ تو اس کی ماں نے کہا، یہ سچ ہے کہ تم حرام کے ہو۔ قاضی نے واپس آ کر اس تیسرے عبداللہ سے پوچھا، تمہیں کیوں کر پتہ لگا کہ میں حرامی ہوں؟ تو اس نے جواب دیا، اگر تم حلالی ہوتے تو مہمان خانے میں ہم پر نگران نہ مقرر کرتے، نہ ہی کتے کا گوشت پکوا کر ہمیں کھانے کے لیے بھجواتے، نہ ہی کچی روٹیاں کسی مظلوم عورت سے بنوا کر ہمیں کھلاتے۔ قاضی نے اسے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ تم وہ عبداللہ ہو جسے اس کے باپ کے مال سے وراثت نہیں ملے گی۔ تیسرے نے حیرت کے ساتھ قاضی کو دیکھا اور پوچھا، مگر ایسا کیوں؟ قاضی نے کہا، کیونکہ ایک حرامی ہی دوسرے والد الحرام کو ٹھیک ٹھاک پہچان سکتا ہے اور تم بھی میری طرح حرام کی اولاد ہو۔ وراثت پانے والے عبداللہ دونوں عبداللہ اپنی ماں کی طرف لوٹے اور دریافت کیا کہ ہمارے تیسرے بھائی کا کیا ماجرا ہے؟ تو ان کی ماں نے کہا، تمہارا باپ ایک بار صبح کی نماز پڑھنے مسجد گیا تو اسے دروازے پر رکھا ہوا پایا تھا، اسے گھر لایا، اس کا نام بھی تم دونوں جیسا عبداللہ رکھا، اس کی پرورش بہت تم جیسی بالکل ٹھیک ہی۔ اب یہ نہیں پتا کہ وہ تیسرا عبداللہ کون ہے، وہ باہر اس کو رستے میں سے ملا تھا نماز پڑھنے کے لیے۔ تو یہ تھی آج کی ہماری کہانی، جو سٹوری آپ یقیناً آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا اور جاتے جاتے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔